बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं गौहर बट शाइस्ता के प्लेटफॉर्म से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। सबसे पहले दरख्वास्त है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन का बटन ज़रूर दबा दीजिएगा ताकि आप तक वीलॉग पहले पहुँच सके। अच्छा जी, खबर अब ये है कि एक वीडियो जिसका आपने बहुत तज़किरा सुना होगा मुस्लिम लीग नवाज़ के लोगों से कि हम वो वीडियो ओपन कर देंगे, हम वीडियो सामने ले आएंगे, हम बता देंगे नवाज शरीफ को सज़ा कैसे हुई। ये जो जज अरशद मलिक साहब ने सज़ा दी थी और उसके बाद जो मामला चलते रहे, वो उस वीडियो का बड़ा एक चर्चा रहा है। उस वीडियो की कुछ तफसीलात हैं जो मेरे तक पहुंची हैं और मैंने सोचा आपके साथ वो शेयर कर लूं। वो वीडियो ज़ाहिर रिकॉर्ड करवाई थी नासिर भट्ट साहब। नासिर भट्ट साहब जो हैं नवाज शरीफ के बड़े करीबी साथी हैं, रावलपिंडी के रहने वाले हैं ये, और इनका नवाज शरीफ के साथ एक जुनून है, एक उनके साथ मतलब होता है ना बंदे नूं इश्क जो हो जाता किसी ना, तो भट्ट साहब को उस तरह का कोई इश्क सा है नवाज शरीफ साहब के साथ। और जो अरशद मलिक साहब थे उनके साथ भी भट्ट साहब की बड़ी दोस्ती थी और अरशद मलिक साहब ने फिर उनकी एक वीडियो रिकॉर्ड की थी जिसमें वो बता रहे थे कि किस तरीके से उनकी यानी अरशद मलिक की एक वीडियो कुछ लोगों के पास थी जिसको दिखाकर अरशद मलिक को ब्लैकमेल किया गया और फिर अरशद मलिक ने नवाज शरीफ को सजा दी। वो कुछ इस तरह की बातें बता रहे थे। लेकिन एक वीडियो और है जिसका मैं अब आपके सामने कुछ हिस्सा रखने जा रहा हूँ। उस वीडियो में नवाज शरीफ साहब को वो जज अरशद मलिक साहब बता रहे हैं कि जनाब मेरे पर किसका प्रेशर था और कौन लोग थे। उसमें से एक नाम अभी तक सामने आया है और वो वीडियो जो नाम सामने आया है वो है जनाब जस्टिस साकिब निसार साहब का। ये चीफ जस्टिस रहे पाकिस्तान के, वो जो क्या कहते हैं जिन्होंने डैम भी बनाना था लेकिन पूरी कौम को डैम फुल बना के पता नहीं 12 के 13 रुपए का हिसाब किताब नहीं लग रहा। कुछ इस तरह की बातें लोग करते हैं, मुझे पता नहीं है इस बारे में एग्जैक्ट, लेकिन उन पर जो सबसे ज़्यादा एतराज़ किया जाता है वो जाहिर है कि मुस्लिम लीग नून वाले करते हैं, क्योंकि वो ये कहते हैं कि इनकी वजह से ही सारा सिस्टम आज ख़राब है, इनकी वजह से ही नवाज शरीफ को सज़ा हुई, इनकी वजह से ही सारा मामला गड़बड़ हुआ। अच्छा, एक वो जो नासिर भट्ट साहब हैं जो उन्होंने बात की है वो मैं आपके सामने रखने लगा हूँ। अज़हर जवेद साहब जो हैं वो दुनिया टीवी के लंदन में कॉरेस्पॉन्डेंट हैं, बड़े अच्छे सहाफ़ी हैं और उनके साथ उनकी जो गुफ्तगू है उसका एक क्लिप मेरे पास है, वो ज़रा आप सुन लें पहले ताकि मैं उसके बाद अगली बात कर सकूँ। जज अरशद मलिक की वीडियो में वो बता रहा है कि जो चीफ जस्टिस उस वक्त था साकिब निसार कि हमने मियां नवाज शरीफ को सजा जो सजा दी गई, साकिब निसार ने कहा कि मुल्क हालत जंग में है, आपने नवाज शरीफ को सजा देनी है। और साकिब निसार ने कहा अरशद मलिक ने कहा कि उसमें कुछ है ही नहीं, मैं कैसे सजा दूँ। उसने कहा नहीं, मुल्क हालत जंग में आपने सजा देनी है। तो फिर आपने बहुत बड़ा इल्जाम है साकिब निसार पे। ये साकिब निसार पे इल्जाम नहीं है, उस साकिब निसार ने एक चलते मुल्क को किस हालत में आप पूछा। जज अरशद मलिक ने और क्या बताया इस वीडियो? जज अरशद मलिक ने ये भी बताया कि जो केस मियां नवाज शरीफ में बना था उसमें कोई ऐसी चीज थी नहीं कि जिसमें मैं सजा देता, ना कोई पैक थी, ना कोई करप्शन साबित हो रही थी। तो मैं उनको कहता था मैं कैसे सजा दूँ, तो वो कहते हैं हमने ये केस बनाया, तुमने सजा देनी है। तो फिर वो जज अरशद मलिक ने मियां नवाज शरीफ साहब को जाके बताया, मिले थे वो मियां साहब से रायबंद में जाके, मियां साहब उसको मिलना नहीं चाहते थे, लेकिन मैंने 2-3 दफ़ा रिक्वेस्ट की कि वो मिलना चाहता है। वो कहता है मेरे दिल में बड़ी एक शर्मिंदगी होती है, मुझे नींद नहीं आती रात को कि मैंने एक ऐसे शख्स को सजा दी जिसकी वो सजा नहीं बनती। आपने सुना वो क्या कह रहे हैं। नासिर भट्ट साहब जो हैं वो ये कह रहे हैं कि जज अरशद मलिक ने ये बताया और ये वो कहते हैं कि मेरे पास इसकी वीडियो मौजूद है जिसमें अरशद मलिक साहब इस बात का एतराफ़ कर रहे हैं। वो कहते हैं कि जनाब साकिब निसार साहब ने मुझसे कहा कि भाई नवाज शरीफ को देनी सज़ा, तो कहते हैं मैंने उनसे ये कहा, यानी अरशद मलिक और ये साकिब निसार के दरमियान गुफ्तगू है कि मैं किस तरह से सज़ा दे दूँ सर, उस केस में है ही कुछ नहीं। तो उन्होंने कहा कि नहीं, मुल्क हालत जंग में है, आपने नवाज शरीफ को सज़ा देनी है। तो कहते हैं कि जनाब फिर वो नवाज शरीफ साहब से मिलना चाहते थे, फिर वो नवाज शरीफ से मिले और नवाज शरीफ को सारी तफसीलात उन्होंने बताई अरशद मलिक ने। और अरशद मलिक ने यह भी कहा कि मैंने रात नूं नींदर नहीं आती यार, मैं एक बंदे नूं खाम खा सजा देती जबकि केस में कुछ था ही नहीं। ये सारी बातें जो हैं नासिर भट्ट साहब कह रहे हैं। नासिर भट्ट साहब ने इसी वीडियो में ये भी कहा है कि जनाब अगर मुझे इंसाफ ना मिला,
यानी मुझे से मुराद ज़ाहिर है मैं ये समझाऊँ, मेरी अंडरस्टैंडिंग ये है कि अगर नवाज शरीफ को इंसाफ ना मिला तो फिर वो ये वीडियो मार्केट में लेकर आएंगे और फिर पब्लिक को दिखाएंगे कि अरशद मलिक साहब खुद क्या कह रहे हैं नवाज शरीफ से मुलाकात के दौरान। अच्छा, अब मैं आपसे ये अर्ज़ करूँ कि चूँकि नासिर भट्ट साहब जो हैं वो नवाज शरीफ के बहुत ज़्यादा करीब हैं और उसकी जो उनकी कुर्बत है वो इसके बाद और बहुत ज़्यादा गहरी होगी। वैसे मैं नासिर भट्ट साहब से लंदन में मिला हूँ 2017 में भी, 2011 में भी। नासिर भट्ट साहब उस वक्त भी नवाज शरीफ के बहुत ज़्यादा करीब थे, लेकिन ज़ाहिर है वीडियो आ गई थी, मियाँ साहब का पूरा पॉलिटिकल कैरियर बच गया ना, तो वो लिहाजा वो उनमें मबता और गोड़ियाँ तो पक्कियाँ हो गई हैं। लेकिन मैं आपसे ये अर्ज़ करूँ कि ये जो केस है ये अभी चूँकि इसके हवाले से अपील ज़ेर समात है, यानी वो इल्तवा का शिकार है बेशक इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, लेकिन वहाँ पर है अभी उसका फ़ैसला होना है। जब वो उस केस में ये कहा गया कि मियाँ नवाज शरीफ साहब की हद तक ये है कि जब तक वो वापस आएंगे तो आके खुद पेश होकर अपनी पैरवी शैरवी कर लेंगे। ये रिलीफ मियाँ साहब को फ़िलहाल मिला हुआ है, लेकिन ये केस बहुत अहम है क्योंकि इससे एक सिटिंग प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान जो है उसको निकाल दिया गया और जिस जज ने सज़ा दी है वो कह रहा है कि उसमें था ही कुछ नहीं। फिर चीफ जस्टिस उस वक़्त के रिटायर्ड साकिब निसार साहब जो हैं उनके ऊपर इल्ज़ामात हैं और ये इल्ज़ामात बड़े मतलब मैं समझता हूँ कि घिनौने किस्म के हैं। जस्टिस साकिब निसार साहब को इस पर ज़रूर कोई ना कोई जवाब देना चाहिए। अब चूँकि वो चीफ जस्टिस नहीं हैं तो लिहाजा उनके पास सारे वो मीडिया टूल्स हैं, अगर वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे हर बंदा वहाँ पर जाकर वो बात करेगा। अच्छा, साकिब निसार साहब चूँकि लॉरी हैं तो लॉरियों का अपना एक मिजाज होता है और वो जिस तरह से अदालत लगाते थे वो मतलब अदालत घट थे वो बहुती लगती सी, क्या कहते हैं पंचायत बहुती लगती सी। तो मियाँ साहब ज़ाहिर है मियाँ साहब ही हैं, वो जस्टिस साकिब निसार साहब अराई हैं और मियाँ कहलाते हैं, तो बड़े मतलब ऑनरेबल ख़ानदान से हैं वैसे, आपस की बात यह है। लेकिन साकिब निसार साहब जो हैं उनके बारे में मुझे अब एक वाक़या याद आ गया। अदाकार शाहिद हैं, बड़े ज़बरदस्त अदाकार रहे हैं माजी के और बड़ा हैंडसम अदाकार था, क्या ज़बरदस्त उसकी पर्सनैलिटी। अभी ज़ाहिर है बुज़ुर्ग हो गया लेकिन फिर भी बड़ी पर्सनैलिटी है। कामरान शाहिद जो हैं उनके वालिद साहब हैं और बड़े खूबसूरत हैंडसम एक वजी किस्म के नौजवान बुज़ुर्ग कहा जा सकता है उनको। तो उन्होंने अपने ही बेटे को एक इंटरव्यू दिया था कुछ अर्सा पहले, क्या नाम, कामरान शाहिद को। उसमें उन्होंने बड़े मशहूर शख्सियत का जिक्र किया, बहुत सारी यादें उन्होंने शेयर की हुई उस इंटरव्यू में। जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब के बारे में की हुई हैं, नवाज शरीफ साहब के बारे में की हुई हैं और लोगों के बारे में की हैं। लेकिन चूँकि इसका साकिब निसार साहब का जिक्र हो रहा है तो वो साकिब निसार साहब के बारे में बचपन की बात है, ज़ाहिर है बंदा छोटा होता है तो वो उसमें जो आपके सीनियर्स होते हैं उनके साथ आपका जो एक होता है तल्लकदारी, उसकी बात ही है। लेकिन वो उन्होंने जो शेयर किया है वो ज़रा आप सुन लें कि वो क्या कह रहे हैं। साकिब निसार साहब जो थे हमारी गेंदें उठाते थे। अच्छा, जस्टिस रिटायर्ड साकिब निसार। हमने कुछ लव लेटर लिख के देना है कि जी ये लव लेटर है, ये 5 आने का कोक पियो और ये सैंडविच खाओ और ये फलानी लड़की को देखे आओ। अच्छा, वो ये कह रहे हैं कि अदाकार शाहिद साहब ये फरमा रहे हैं कि साकिब निसार साहब हमारी गेंदें उठाया करते थे और इन्होंने हमारे लिए बड़ी कुर्बानियाँ दी। तो कुर्बानियाँ क्या दी? वो कहते हैं जब हमको लव लेटर लिखते थे किसी लड़की को तो हम साकिब निसार से कहा करते थे कि ये 5 आने पकड़ो, कोक पियो और सैंडविच खाओ और ये हमारा लव लेटर फलां लड़की को देकर आओ। अच्छा, उन्होंने कहा ये साकिब निसार का काम था, ये हमारे लिए यही काम किया करता था। अच्छा, अब जाहिर है वो बचपन था ना, उसके बाद तो वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बने, अल्लाह ने उनको बड़ी इज़्ज़त दी। लेकिन पॉलिटिकल कुछ मामलात में जो जैसे कि नवाज शरीफ साहब के हवाले से मामला हुआ तो उनका इमेज जो है वो ख़राब हो गया काफ़ी ज़्यादा। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि ये बचपन की एक छोटी सी याद थी जो शाहिद साहब ने शेयर की। मगर मैं आपसे एक अर्ज़ करूँ कि पंजाबी दी एक कहावत है कि जमदियाँ सूलां दे मूँह तिखे होंदे ने, ठीक है। यानी मतलब ये है कि जो जैसे पैदा होता है ना वो वैसे ही होता है। ये नहीं हो सकता कि कोई बचपन में उसकी जो है यानी वो फूल पैदा हुआ हो तो बाद में सूल बन गया हो। सूल समझते, कांटे को कहते हैं, ठीक है। अच्छा, फिर या कोई सूल जमया होवे तो वो फूल बन गया होवे, इस तरह नहीं होता। यानी इंसान अपनी जो असल है ना वो तब्दील नहीं कर सकता, जो उसकी नेचर है,
ٹھیک ہے، وہ اس کو وہ تبدیل نہیں ہو سکتی، وہ ویسے ہی رہے گی۔ تو ثاقب نثار صاحب کا یہ والا جو کلپ ہے، اس میں اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ وہ شروع سے اپنے سے جو طاقتور تھے ان کے آگے دب جانے والے تھے، ان کے ساتھ ان کے لیے کام کر جانے والے تھے۔ تو یہاں پر پتہ نہیں کس نے ان پر اتنا چیف جسٹس تو ویسے طاقتور کو ہوں ہے، میرا نہیں خیال کہ وہ ہوتا ہے، لیکن شاید کوئی ہوتا ہو کہ جناب وہ ثاقب نثار صاحب ان کے لیے بھی کام کر گئے اور نواز شریف کو سزا دلوا دی۔ یہ بڑی ایک عجیب سی صورتحال ہے، رولا بڑا پڑا جناب نواز شریف کے اوپر، اور ابھی تک ہے، اور پاکستان کی سیاست کے سارے رخ چینج ہو گئے۔ یہ تحریک انصاف کی حکومت نے نواز شریف کے اوپر بڑے الزامات لگائے، کرپشن کرپشن کرپشن، سرتا پاک کرپشن، پٹواری تو لے گئے تھے اتر تکر کرپشن، بڑے الزام، بے تحاشا الزامات۔ آپ کو وہ کلپ بھی یاد ہوگا، کیا نام ان کا، عمران خان صاحب جو اس وقت اپوزیشن میں تھے، اب وہ وزیر اعظم پاکستان ہیں، تو وہ اس وقت کہا کرتے تھے کہ اگر پٹرول کی قیمت بڑھے سمجھو وزیر اعظم چور ہے، اگر بجلی کی قیمت بڑھے سمجھو وزیر اعظم چور ہے۔ تو ہوں پتہ نہیں کون چور ہے، کیا کہا جا سکتا ہے، انسان جو ہے نا جو باتیں کرتا ہے وہ اس کے آگے گھوم پھر کے آتی ہیں۔ کرپشن کا ذکر ہوا ہے تو میں آپ سے یہ عرض کروں کہ اس دور میں کرپشن کا گھاٹا کوئی نہیں۔ ایک کیس کی ڈیٹیل میرے پاس ہے اور ایک کی کچھ تھوڑی سی تفصیلات ہے۔ میں لو لیول کی بات کر رہا ہوں، میں یہ بلکہ کسی وزیر پہ الزام نہیں لگا رہا، میں کسی کیا کہنا چاہیے کسی ہائی اپس کی بات نہیں کر رہا، چھوٹے لیول کی بات ہے۔ ایک انسپیکٹر صاحب جو کہ ایل ڈی اے کے انسپیکٹر تھے، وہ ان کو نیب نے کسی کیس میں پکڑ لیا اور وہ وہاں پر مکھ مکا کر کے واپس آ گئے۔ مکھ مکا سے مراد یہ نہیں کہ رشوت دے کے آگے، وہاں پر وہ ایک قانون ہے جس کے تحت اگر آپ کے اوپر جو کرپشن کا الزام ہے اس میں سے آپ کچھ پیسے دے دیں تو پری بارگین اسے کہا جاتا ہے، تو وہ کر لیں تو پھر آپ باہر آ جاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو وہ پلی بارگین کر کے باہر آ گئے۔ اب ظاہر ہے کہ ان کے اوپر الزام تھا تو کسی قسم کی کوئی ان کو پوسٹنگ نہیں مل رہی تھی، کیونکہ یہ ایک قانون موجود ہے کہ جب تک آپ پر الزام ہے آپ کو کہیں تعینات نہیں کیا جا سکتا، آپ کو کوئی عہدہ نہیں دیا جا سکتا۔ تو اس طرح کا قانون موجود ہے رولز آف بزنس میں۔ لیکن ہوا یہ کہ پھر وہ صاحب جو ہیں، بتایا جاتا ہے کہ انہوں نے کسی بڑی شخصیت کو، اور وہ شخصیت فیمیل شخصیت کو، کافی سارے جو ہے نا تحائف کی صورت میں کوئی بیگ شیگ بھجوائے۔ تو اس کے بعد پھر یہ ڈی جی ایل ڈی اے جو ہے وہ ان کی اپوائنٹمنٹ کا لیٹر لے کے ان کے پیچھے پیچھے تھا، ٹھیک ہے۔ یہ پچھلے دنوں کی بات ہے۔ اچھا، نام مجھے سارے معلوم ہے، نام میں صرف اسی لیے نہیں لے رہا کہ میں ایسے لگے گا جیسے میری کوئی پرسنل ان کے ساتھ ہے، پرسنل میری کوئی نہیں کسی کے ساتھ۔ میں تو صرف ایک جو اس وقت معاشرے میں اس حکومت کے دوران جو کرپشن کے خلاف آتی، جو کہتی تھی کہ یہ کرپشن جو ہے نا یہ ناسور ہے، اور لو لیول سے لے کے اوپر لیول تک ہر طرف کرپشن ہوئی ہے، اس کے خلاف آئے تھے نا عمران خان صاحب۔ تو میں صرف موجودہ دور کی، یہ مطلب پچھلے مہینے کی گل کر رہے ہیں، میں کوئی پرانی گل نہیں کر رہے۔ اچھا، اب ایک بات میں آپ کو بتانے لگا ہوں جو اگلے 2-4 روز میں ہونے والی ہے، وہ اقربہ پروری کی ایک داستان ہے جو میں آپ کے سامنے رکھنے لگا ہوں۔ ایک جناب ڈاکٹر اختر رشید صاحب ڈی جی ہیلتھ ہوا کرتے تھے، ٹھیک ہے۔ ان کی ریٹائرمنٹ ہو گئی ہے، ظاہر ہے وہ 7-8 سال ہو گئے ان کو ریٹائر ہوئے ہوئے، لیکن وہ یاسمین راشد صاحبہ جو کہ وزیر صحت ہے پنجاب کی اور بڑی ہارڈ ورکنگ وزیر صحت ہے، اس میں کوئی شبہ کی بات نہیں، ان سے ڈیلیورنس ہو رہی ہے نہیں ہو رہی ہے، یعنی وہ ادویات مل رہی ہیں نہیں مل رہی ہیں، یہ بالکل ایک الگ ٹاپک ہے، لیکن یہ بات اپنی جگہ پہ درست ہے کہ وہ اتنی موذی قسم کے مرض کا شکار ہونے کے باوجود کورونا میں انہوں نے اپنی بیماری کو نہیں دیکھا اور اپنے عہدے کی جو بھی ریکوائرمنٹ تھی اس کو پورا کرتی رہیں۔ میں اس حوالے سے ان کو اپریشیٹ کرتا ہوں۔ تو ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ کی وہ بڑے قریب ہیں، ان کی الیکشن مہم بھی چلاتے تھے یہ، اور ڈاکٹر یاسمین راشد کے ساتھ وہ ترنا ترنیج بھی بھائی صاحب جایا کرتے تھے، یہ ڈاکٹر اختر رشید صاحب، یہ بتایا جا رہا ہے۔ اچھا جی، اب ان کو ایک پروجیکٹ کا، جو پروجیکٹ میں آپ سے بتانے لگا ہوں وہ ہے جی ورلڈ بینک کے قرضے کے ذریعے وہ پروجیکٹ چل رہا ہے پنجاب کے اندر، اور اس کو کہتے ہیں پنجاب ہیومن کیپٹل انویسٹمنٹ۔ اس کا ان کو پروگرام مینیجر لگایا جا رہا ہے 6.5 لاکھ روپے اوپر، ڈاکٹر اختر رشید صاحب کو۔ اچھا، اب میں آپ سے یہ عرض کروں کہ یہ جو شخصیت ہے ڈاکٹر اختر رشید صاحب، ان کے بارے میں محکمے کے اندر اچھی
کوئی ریپیوٹ نہیں رکھتے, ان کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ بڑے منہ پھٹ سے ہیں, وہ کہا جاتا ہے کہ جناب یہ کسی کی عزت نہیں کرتے, کسی کو یعنی کسی کی عزت نفس ان کے ہاتھوں محفوظ نہیں رہتی, یہ کہا جاتا ہے ان کے بارے میں. لیکن میری عرض یہ ہے کہ پائنا ہی ڈاکٹر لب ہے. دیکھیں یہ میں آپ سے عرض کروں کہ اقربا پروری کی ایک مثال ہے, اور بتایا یہ جا رہا ہے کہ منڈے یعنی کل یا پرسوں ان کے سائن ہو جائیں گے اور وہ بھائی صاحب اپوائنٹ ہو جائے گے. تو میں بیفور ٹائم بتا رہا ہوں کہ یار اقربا پروری نہ کریں, ایسے لوگوں کو لگائیں جو میرٹ پہ آتے ہوں. اب یہ اس قسم کے پروجیکٹس جو ہوتے ہیں ان کے اوپر ظاہر ہے کہ آپ پرائیویٹ لوگوں کو لگاتے ہیں یا ان لوگوں کو لگاتے ہیں جو سرکاری عہدے سے ریٹائر ہو چکے ہوتے ہیں, جن کا تجربہ ہوتا ہے. لیکن ایسے لوگوں کو مت لگائیں جو آپ کے قریبی رہے ہوں, آپ پر خام خواہ انگلی اٹھیں گی, خام خواہ اعتراض آئے گا, اس سے بچنے کی ضرورت ہے. لیکن پی ٹی اے کی گورنمنٹ جو ہے نا, ان کے اوپر اعتراض اتنے زیادہ آ چکے ہیں اور لوگوں نے اتنی زیادہ شور مچایا ہے کہ اب میرے خیال میں اعتراض روزی نہ پرواہ نہیں رہی, وہ کہتے ہیں جو مرضی کرتے رہو. میں یہ 2-3 مثالیں میں نے صرف اس لیے دی ہے آپ کو کیونکہ جو پی ٹی اے کی حکومت آئی تھی وہ اس لیے آئی تھی کہ ہم نے کرپشن ختم کرنی ہے. لیکن میں آپ کو یہ مثالوں سے میں نے ثابت کیا ہے, ایکچولی آپ کے سامنے مثالیں دینے کا مقصد یہ تھا. میری نہ ڈاکٹر اختر رشید صاحب سے کوئی لڑائی ہے, نہ وہ جو پہلے صاحب جن کا میں نے نام آپ کو نہیں بتایا ان کے ساتھ کوئی لڑائی ہے, نہ ہی میں ان دونوں حضرات کو جانتا ہوں. یہ باتیں ہیں جو چل رہی ہیں سب طرف, جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں. چونکہ اختر رشید صاحب کا نام لے دیا ہے تو اگر وہ چاہے اس بات کی تردید کرنا یا وہ چاہیں کہ جناب اس کی وضاحت کریں تو میں بالکل حاضر ہوں, آپ مجھ سے رابطہ کریں, میں ان کا موقف ضرور چلاؤں گا. لیکن میں آپ سے یہ عرض کرنا چاہتا ہوں سر کہ پاکستان کے اندر جس قسم کی کرپشن اور جس قسم کی داستانیں یہاں پہ چل رہی ہیں, اور جتنی کرپشن ہو رہی یار, کوئی میں نہیں سمجھتا کہ ہاں ریٹ بڑھ گیا, یہ ضرور ہوا ہے, اس میں اضافہ ہوا ہے. یعنی پہلے جو کام 100 روپے میں ہوا کرتا تھا اب وہ 500 روپے میں ہوتا ہے. یہ راجہ ریاض صاحب MNA ہیں فیصل آباد سے, بڑے مطلب کیا کہنا چاہیے دبنگ سے آدمی ہیں. پہلے پیپلز پارٹی میں رہے ساری زندگی, تو جیالہ پر ان میں موجود ہے, لیکن تھوڑے سے ذرا چلاک ہو گئے, ان میسنے جو ہو گئے وہ کدی کدی بول دے. لیکن پہلے جب یہ بولے تھے تو ان کا کلپ ایک جیو کے اوپر شاید یا کسی اور ٹی وی کے اوپر کہا تھا کرپشن پہلے سے 3 گنا بڑھ گئی. اب میں آپ کو بتا رہا ہوں کرپشن پہلے سے 5 گنا بڑھ گئی ہے, کیونکہ لوگوں کو جو کرپشن کر رہے ہیں وہ اس لیے کر رہے ہیں اب کہ مجبوری بن گئی. بجلی کے بل 25 روپے فی یونٹ پڑتا ہے, اور جو پٹرول ہے وہ 147 روپے لاہور میں بکتا ہے. میں آج ہی گٹی پٹرول پوایا, ٹھیک ہے, 147 روپے لیٹر. اب اس کے بعد آپ مجھے بتائیں کہ جو بھی بندہ, چاہے وہ کلرک ہے, چاہے وہ انسپیکٹر ہے, چاہے وہ مطلب DSP ہے, وہ کیا کرے گا؟ اس نے کس طرح سے اپنے گھر کا سلسلہ چلانا ہے؟ یہ سلسلہ جو ہے یہ کرپشن کا ختم کرنے کے لیے مہنگائی کو کنٹرول کرنا بہت زیادہ ضروری, لیکن وہ نہیں ہو رہی بلکہ بہت زیادہ بڑھ گئی ہے. اب اس پہ اتنی بات ہو چکی کہ میں اب اس پہ بات نہیں کرنا چاہتا, لیکن میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ نواز شریف صاحب کو انصاف ملنا چاہیے. اگر یہ جو ناصر بٹ صاحب کلیم کر رہے ہیں کہ ثاقب نثار صاحب نے ان پر دباؤ ڈالا تھا, ارشد ملک چونکہ دنیا میں نہیں رہے تو ان کی ویڈیو موجود ہے, ظاہر ہے اس وقت وہ اپنے ہوش و حواس یہ بات کر رہے تھے, تو اس کی انکوائری ضرور ہونی چاہیے کہ کیا ثاقب نثار صاحب نے بطور چیف جسٹس آف پاکستان ان پر دباؤ ڈالا تھا یا نہیں ڈالا تھا. اگر نہیں ڈالا تھا تو بھی بات کلیئر ہونی چاہیے, اگر ڈالا تھا تو بھی بات کلیئر ہونی چاہیے, کیونکہ یہ پاکستان کی عدلیہ کے اعلیٰ ترین عہدیدار کے اوپر الزام ہے, جس سے پاکستان کی پوری عدلیہ جو ہے اس پر ایک سوال اٹھتا ہے, ان کی کارکردگی پر سوال اٹھتا ہے, ان کی ایمانداری پر سوال اٹھتا ہے. یہ بڑا سیریس میٹر ہے. اگر کوئی سن رہا ہے, کوئی دیکھ رہا ہے, تو برائے مہربانی اس کے اوپر کوئی انکوائری کرو. ناصر بٹ صاحب نے بھی بلاؤ, میاں صاحب نے بھی بلاؤ, سارے نو بلو کے ایک انکوائری کمیشن بنائے. تحقیقات ہونا بہت ضروری ہے, اور اگر میاں صاحب کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے تو ان کو انصاف بھی ضرور ملنا چاہیے. فی الوقت اتنا ہی, ملتے ہیں اگلے ویڈیو.